अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन अपडेट्स, तफसीलात। एक बड़ी खबर आज़ाद कश्मीर से। आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस का बॉयकॉट करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और इसके पीछे वजूहात क्या है वो आपको बताएंगे। उसके साथ साथ एक बड़ा ड्रैकोनियन किस्म का एक कानून पास होने जा रहा था पंजाब असम्बली से, जिससे वहाँ के स्पीकर भी बेखबर थे, और अब स्पीकर साहब की मुलाकात हुई है वज़ीर आला साहिबा से। तो क्या आप दोबारा उस कानून के हवाले से हम चीज़ें किस जानिब जाते देखेंगे, वो भी आपके सामने डिटेल्स रखते हैं। मानसून की बारिशों का आगाज़ और साथ ही हादसात का शुरू हो जाना, एक ऑब्वियसली जिस तरीके से एक रिलीफ भी होता है कि गर्मी का जोर टूटता है, लेकिन अब जब से मानसून होता है पाकिस्तान में शायद इंतजामात उस तरीके के नहीं होते, फिर कुछ लोगों की अपनी गलतियां भी होती हैं, और जिस तरीके से थ्रिल और फन के चक्कर में जो कुछ होता है, अब कुछ उस हवाले से भी खबरें जो आ रही हैं लाहौर से खास तौर पे, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन आगाज करेंगे आज़ाद कश्मीर की सिचुएशन और आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि इंतखाबात का बॉयकॉट किया जाएगा। और पीटीआई की जो क़यादत है, उनकी मीटिंग्स के अंदर भी प्रॉपर अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन जितनी मीटिंग्स हुई हैं उसके अंदर उन्होंने यही फैसला किया है कि इलेक्शंस में हम हिस्सा नहीं लेंगे। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है, गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शंस, पोस्ट पोल रिगिंग हमारे सामने है, और गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस में भी जिस तरीके से नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी गई, और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में भी अगर नशस्तें मिल भी जाती हैं तो उन अरकान को जोर जबरदस्ती से किसी और जमात में शामिल करवा दिया जाता है, फिर बल्ले का निशान भी वापस ले लिया गया है। अब जो एक साजगार माहौल होता है कैंपेन चलाने का, वो भी नहीं चलाने दिया जा रहा। और उसके साथ साथ अगर हम इलेक्शंस में जाते हैं तो वो इस निज़ाम की तौसीक करने के मुतरादिफ होगा, लिहाजा जो बड़ी तादाद में अरकान हैं वो इस नतीजे पर पहुंच रहे हैं कि हमें इलेक्शंस का बॉयकॉट करना चाहिए। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस का बॉयकॉट करने जा रही है आज़ाद कश्मीर के अंदर। फिर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल भी हमारे सामने ही है, जो पूरी सिचुएशन है उसके अंदर बॉयकॉट करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यकसर सिचुएशन को ऑब्वियसली इंटायरली मजीद चेंज कर देगा। महाजरीन की 12 नशस्तों और गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन और सारी सिचुएशन को सामने रखते हुए पीटीआई ये फैसला कर रही है कि इसको बॉयकॉट किया जाएगा। प्रॉपर अभी कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन जो जराए से खबर आ रही है वो यही है कि बॉयकॉट किया जाना चाहिए इलेक्शंस का। और मौक़िफ़ उनका ये भी है कि जीतने वाले उम्मीदवारों को हरा दिया जाता है, आज़ाद हैसियत में मुंतखब अरकान को दूसरी जमातों में शामिल कराया जाता है। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जो देखने में आ रही है, अभी आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन हुआ नहीं है, अभी होना है, लेकिन बड़ी तादाद में लोग ना आईपीपी में शामिल हो रहे हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी। यानी अब ये वो दौर नहीं रहा कि लोग नहीं जानते पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कौन कर रहा है, सियासी इंजीनियरिंग कौन कर रहा है। 2024 फरवरी में लोग ऑलरेडी इस पूरे प्रोसेस को धुतकार चुके हैं। आपने जितनी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करनी है, आपने जितनी सियासी इंजीनियरिंग कर बंदे यहाँ से वहां, वहां से यहाँ करने हैं, लोगों ने तो फिर भी बेनाम लोगों को भी वोट दिया, जिनको लोग कोई नहीं जानता था, लेकिन बस ये पता था कि इमरान खान का नाम उनके साथ है, तो बस लोगों ने उनको भी वोट दिया। तो 2024 की फरवरी में लोग ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग को, जो पाकिस्तान में सदियों से चली आ रही है, लोगों ने इसको बुरी तरह से रिजेक्ट किया है। लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कश्मीर में अभी, और बड़ी हैरत होती है, अच्छा या तो आईपीपी ने ना कोई बड़े गुल खिला दिए हो, यानी कुछ बहुत बड़ा हो गया हो बाकी जगहों पर जहां उन्हें जिस तरीके से इंट्रोड्यूस कराया गया था, तो तब समझ आता है कि कश्मीर के अंदर लोग धड़ाधड़ उस जमात में शामिल हो रहे हैं, या उसमें बड़े कोई यंग फेसेस हैं, बड़ा कोई इनकलाब लाने वाले चेहरे मौजूद हैं, तो लोग जा रहे हैं। यानी सब समझ आ रही है कि क्यों ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कराई जा रही है। और इसमें मुझे लगता है फिक्रमंद होने की बहुत ज़रूरत है मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी को, क्योंकि जिनके सरों पर उनके सरों पर जिनका हाथ है वो बेसिकली ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करवाई जा रहे हैं, और फिक्रमंद उन्हें होना चाहिए, क्योंकि पीटीआई के साथ तो ऑलरेडी अवाम मौजूद है, लेकिन पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करवा के जिस तरीके से धड़ाधड़ आईपीपी में लोग कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के अंदर जमा करवाए जा रहे हैं। और हम पहले देख चुके हैं कि मौलाना और बिलावल साहब का जो है वो वहाँ पर अलायंस पे इत्तेहाद भी बन चुका है आज़ाद कश्मीर के अंदर। कहीं पर खड़े होकर ये आज़ाद कश्मीर में जो हो रहा है उसको मजम्मत करते हैं, कहीं पे क्या, तो यानी ये सारी इस वक्त जो है वो सिचुएशन आज़ाद कश्मीर के हवाले से चल रही है। और दूसरी जानिब मुल्क की अगर आप सूरत हाल देखें तो वो ये है कि राना सनाउल्लाह साहब कल एक टीवी चैनल पर बैठकर कह रहे हैं कि अगर फैसल वावदा को लग रहा है कि मेरी कुर्सी खतरे में है तो मैं इनसे दरखास्त करूंगा कि मेरी कुर्सी को संभालने में मेरी मदद करें। अब राना सनाउल्लाह साहब बहुत अच्छे से जानते हैं, इनफैक्ट बड़ा क्लियरली जानते हैं, जैसे बच्चा बच्चा जानता है कि फैसल वावदा कौन है, कोई सियासी जमात से उनका ताल्लुक नहीं है, किस बलबूते पर सेनेट में बैठे हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब एक किस्म का मिन्नत तरला कर रहे हैं कि आप मेरी कुर्सी बचा लें। तो ये इन सियासतदानों की टोटल सियासत है, और इन पूरे स्टैंडर्ड्स के ऊपर ये अपनी सियासत को लेकर चल रहे हैं। ये टोटल औकात है इनकी सियासत की, और इनके पीछे अवाम नहीं खड़ी। इसीलिए सबसे ज़्यादा फिक्रमंद इन सियासी जमातों को होना चाहिए, इन दो सियासी जमातों को, कि अगर मामलात इस नहज तक पहुंच गए तो इनके साथ तो अवाम भी नहीं खड़ी, इनके पास तो कोई कंधा भी नहीं होगा जिस पर सर रख कर ये रोए। एक इंपॉर्टेंट मुलाकात भी सामने आ रही है, तस्वीर आपके साथ स्क्रीन पर आएगी। ये मलिक अहमद खान साहब है, स्पीकर पंजाब असम्बली, और इनके साथ मरीम नवाज साहिबा खड़ी है। एक कानून आया था, और ये कानून गालिबन
ایک بل پاس کیا گیا معذرت کے ساتھ پنجاب اسمبلی میں, اور یہ ایک خالد رانجھا اف آئی ایم ناٹ رانگ ان شخص کا نام ہے, اور ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے, جو پنجاب اسمبلی کے رکن ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ اپنی نشست بھی وہ ہار چکے ہیں, فارم 47 کے اوپر ہیں, 40-50 ہزار کی لیڈ سے کہا گیا ہے کہ انہیں زبردستی جتوایا گیا, جیسے ہم نے جو ٹرینڈ دیکھا 2024 کے الیکشنز میں. اور اس کے بعد قانون پاس نہیں ہوا, بہت شور مچا, بڑا ڈریکونین قسم کا قانون تھا, اوبویسلی اس کی جو ڈیٹیلز ہیں بڑی ہارفک قسم کی ہیں. اور ملک احمد خان صاحب اس سے لائن تھے, اور انہوں نے کہا کہ میں اس پر میں جانتا بھی نہیں ہوں کہ یہ آ رہا تھا, ایون قائمہ کمیٹیوں سے ہو کر وہ چلا گیا, وہ اپوزیشن اس سے لائن تھی کیونکہ قائمہ کمیٹیوں کے اندر پی ٹی آئی موجود نہیں ہے, پہلے ہی ان سے استعفے دے چکی ہے, سو اپوزیشن بھی نہیں جانتی تھی, تو وہ شور شرابے کے بعد وہاں رک گیا. لیکن اب ملاقات ہوئی ہے, اور تصویر کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ملک احمد خان صاحب اور کس طریقے سے جھکے ہوئے کندھوں کے ساتھ کھڑے ہیں. عامر متین صاحب نے بڑی زبردست عکاسی کی ہے, وہ کہہ رہے ہیں باڈی لینگویج ٹیلز اے لاٹ, Malik's shoulders are so shrunk, his smile so درباری, your wish is my command seems to be the message. یعنی جیسے کوئی کہتا ہے کہ آپ کی خواہش جو ہے وہ میں اس کو میں حکم بجا لاؤں گا, آپ کا آپ جو بھی کہیں گی اور میں پورا کر دوں گا. یہ ان کے کندھوں سے, ان کی باڈی لینگویج سے, جس طریقے سے وہ کھڑے ہیں اور جس طریقے سے پورا ان کا ایک پوسچر ہے اس سے واضح ہو رہا ہے. اور اس پر لوگوں نے باقاعدہ تبصرہ کیا ہوا ہے کہ اب جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر ملک احمد خان صاحب کہیں گے کہ آپ بتائیں تو صحیح, یعنی گورا قانون کا جو گورا راج کا جو کالا قانون تھا وہ پاس کرانا ہے, یا جو بھی کروانا ہے تمام تر کام ہو جائیں گے ایک بلاوے کے اوپر. جو ہے وہ سرنگو آپ کہہ سکتے ہیں, ملک احمد خان صاحب نے کر دیا. اس طرح سے جو ہے اس کے اوپر مختلف کامنٹ سامنے آ رہے ہیں. تو ایک یہ خبر ہے, یعنی اس قسم کے قانون پاس کروانے کے اوپر, اپنی کرسیاں بچانے کے اوپر, جیسے رانا ثناء اللہ کا اسٹیٹمنٹ ہے, ان تمام تر چیزوں کے اوپر پورے کا پورا فوکس اور کانسنٹریشن ہے. دوسری جانب آپ کے ساتھ اسکرین پر یہ خبریں دو چلیں گی. ایک لاہور باغبان پورہ میں متاثرہ عمارت اسکول کی نکلی, اور لاہور میں ایک اور اسکول کی چھت گر گئی ہے, ایک بچہ جاں بحق, متعدد زخمی. اسکول میں سمر کیمپ لگایا گیا تھا. یہ جو عمارتیں ہیں ان کو کون دیکھتا ہے, ان کی مینٹیننس کے حوالے سے ان کی کون دیکھتا ہے, ان کی جانچ پڑتال کون کرتا ہے, یہ صحیح جو سٹینڈرڈز کے اوپر بنائی گئی ہے نہیں بنائی گئی. کہانا کے اندر ٹیوشن سینٹر والا واقعہ ہمارے سامنے ہو چکا ہے. پھر ہمارے سامنے اگر خبر آ جائے ملتان سے, جہاں پر ایک والد جو ہے وہ بغیر کفن دفن کے, کیونکہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے, چادر میں لپیٹ کر اپنے جوان بیٹی کی لاش کو لے گئے. پھر ہمارے سامنے ایک اور تصویر ہے, جنرل ہسپتال میں شوگر چیک کے لیے گلوکوز سٹرپس ناپید ہو گئی ہیں. روزانہ 200 مریض شوگر کلینک آتے ہیں, سہولت نہ ہونے پر پریشان ہیں. لیکن یہاں پر یہ چیزیں نہیں دیکھی جا رہی. یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہماری کرسی کیسے بچائی جا سکتی ہے. یہاں پر ڈریکونین قسم کے قوانین لائے جا رہے ہیں. یہاں پر جہاز کے اوپر سوال کیا جائے, ایک ایسا جہاز جس کی ضرورت کوئی نہیں تھی, جس کا مقصد خریدے جانے کا کیا تھا, اس پر بات نہیں کی جا سکتی, کوئی بات نہیں ہوتی اس پر. الٹا یہ ایک تیش اور تڑ کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے جی کہ کون ہے, جہاز خریدا ہے بھائی, ہاتھ ایک سرکاری افسر کی طرح, جیسے پتہ نہیں آپ کون ہے, ہاتھ پیچھے باندھ کر اور کہا جاتا ہے خریدا ہے بھائی. اور ایک ٹون ہوتی ہے, اور جس طریقے سے بات کی جاتی ہے, جس طریقے سے جو رونت اور فرعونیت کے ساتھ, کیونکہ یہاں پر کانسنٹریشن جو ہے, جو فوکس ہے وہ پورے کا پورا کچھ اور ہی جانب ہے. ایک تصویر میری نظر سے گزری تھی, اگر اس کو ایڈیٹر آپ کے ساتھ اسکرین پر شیئر کریں. یہ لاہور میں ایک کسی شاہراہ کے اوپر یہ بچہ سڑک پر سو رہا ہے. کم سے کم عمران خان کے دور میں اس قسم کی آتی تھی تصاویر. میں نے یہ بالکل نہیں کہا کہ وہ بالکل ہی کوئی ایسا دور تھا بڑا کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی تھی, لیکن جو لنگر خانے بنائے گئے تھے, جو لوگوں کے لیے تھوڑی سہولیات کو بہتر کر دیا گیا تھا, ایک ملک ایک بہتر جانب گامزن تھا, جی ڈی پی سے لے کے ہر چیز تک, اور آج ہمارے سامنے یہ چیزیں موجود ہیں. افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ پھر سوال کا جواب دینے کے بجائے آگے سے رونت بھی دکھائی جاتی ہے کہ یہ سوال کرنے والے آپ کون ہیں, آپ کیڑے مکوڑے ہیں, آپ یہ سوالات نہیں کر سکتے, ہم نے خریدا ہے بھائی, آپ کیا کر لیں گے. دوسری جانب ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہائی کورٹ سے بھی آ رہی ہے. خادم حسین سمرو کی بینچ کے پاس جو اپیلز تھیں توشہ خانہ کیس کی, عمران خان اور بشریٰ بی بی کی, وہ اعتراضات جب دور ہو گئے اور کیس کی سماعت شروع ہونا تھی, تب خادم حسین سمرو صاحب کے عدالت سے بغیر ان کی اجازت کے, جج صاحب کی اجازت کے, کیسز کو ٹرانسفر کر دیا گیا. 6 ماہ گزر چکے ہیں, لیکن ابھی تک ان کیسز پر سماعت شروع نہیں ہو سکی. اب جب اعتراضات بھی دور ہو گئے تھے, سماعت کو شروع ہونا تھا, اب یہ کہانی سامنے آ گئی ہے کہ ان کیسز کو ہی وہاں سے ٹرانسفر کر دیا گیا ہے. تو عدالتوں کے نظام اور اس پر کیا ہی کامنٹ کیا جائے, کیا ہی بات کی جائے. جاتے جاتے انڈس واٹر ٹریٹی, اور انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر اس وقت اچھا بڑی حیرت کی بات ہے, 1 سال سے یہ معاملہ بند ہے. ایک جانب ہمارے اتنے مراسم ہیں ٹرمپ کے ساتھ, اتنی تعریفیں, سب کچھ ہے, پھر ہم نے اس معاملے کے اوپر ہم نے معاملہ حل کیوں نہیں کرایا. 1 سال بعد ہمیں اچانک سے خیال آیا سنتاس معاہدے کا, اور پھر اسلام آباد میں بیٹھ کر ہم اس پر کانفرنس بھی کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. لیکن سنتاس معاہدے کے اوپر ایک بڑا امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ یہ چائنیز پروفیسر ہے, انہوں نے دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں انڈیا از ناٹ دا اپ اسٹریم اسٹیٹ آف دا انڈس, چائنا از.
If India tries to stop Pakistan's border, China can stop India's border too. तो ये एक बड़ी स्टेटमेंट है. अगेन डिप्लोमेटिकली एक शिकस्त है ऑब्वियसली भारत की, लेकिन हम एक साल पूरा क्यों ताखीर किए रखी हमने इस इशू के ऊपर, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है. मजीद अपडेट्स देंगे, देखते रहिए Siyasat.pk.